एचएसएन कॉलेज के पढ़े हुए लड़के अपने को बहुत प्राउडली कहते हैं कि हम गे हैं, और वो ऐसे ऐसे करके बात करते हैं और उनको शर्म नहीं आती। वो इस चीज को छुपाते नहीं हैं। मदीना की बात है, लोगों ने आके उनसे पूछा कि इसका हम क्या करें। उन्होंने कहा इसको शहर के बाहर जाके झोंपड़ी बना दो और इसको 3 वक्त का खाना दे दिया करो, मगर इसको शहर में आने ना दिया करो। हाय अल्लाह, अल्लाह तेनू देवे, अल्लाह तेनू पुत्र देवे। ओ मैनू दे दे पैसे, फुल लिपस्टिक, मेकअप, हेयर स्टाइल। ये कहते हैं जी हम डांस करते हैं, हम नाच करते हैं, हम प्रोस्टिट्यूशन करते हैं, क्योंकि हमें और कोई काम करने की इजाजत नहीं है। मैं माजरत चाहती हूँ, मैं इससे इख्तलाफ करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। मिस लाला रुख अपने चैनल लाला रुख ऑफिशियल के साथ हाजिर हैं। आप लोगों के लिए बहुत बहुत दुआएं हैं। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, और बेल के आइकॉन को भी दबाएं ताकि जब भी मैं कोई नई अपलोड करूं वीडियो तो आपको देखने को मिले। आज मैंने एक बड़ा कंट्रोवर्शियल सब्जेक्ट उठाया है। ये सब्जेक्ट इसलिए उठाया है कि मेरे घर के पास इस तरह के बहुत से लोग रहते हैं जो कि अपने को इस फ्रेम में डालते हैं जिसको हम लोग ट्रांसजेंडर कहते हैं। ट्रांसजेंडर का मतलब है वो लोग जिनका जेंडर ना मर्द है ना औरत है। हम लोगों ने देखा है कि हिस्ट्री में इसके बहुत वाकयात हैं। ये कोई आज की पैदाइश नहीं है। ये जो है ना, हमारे इस्लामी दौर के बहुत ज़्यादा अहम हिस्सा थे। ये हमारे बादशाहों के, उस सल्तनत उस्मानिया के बादशाह, मेरा सुल्तान जिस पे बना है, उस्मान जो सीरियल बनाया टर्की ने बनाया है, इन सब के जो हरम होते थे, इनके रखवाले ये होते थे। इनको इंग्लिश में यूनास कहते हैं। यूना का मतलब है वो आदमी जिसका कोई सेक्स नहीं है, उसकी सेक्सुअल नीड नहीं है, उसको कोई ऐसा जज्बा नहीं है कि वो किसी औरत को बुरी निगाह से देखे। इसलिए इनको हरम का रखवाला रखा जाता था। इनके पास सारे राइट्स होते थे कि ये शहजादियां तैयार करें, ये औरतें तैयार करें, ये बादशाह के सामने उनको पेश करें, उनके कपड़े जेवर इस सब का रखवाला होते थे। मसला ये हो गया कि आहिस्ता आहिस्ता ये चीज़ इतनी बढ़ती चली गई कि आपको पता है लूत की कौम को क्यों तबाह किया गया था। लूत की कौम को इसलिए तबाह किया गया था कि वो मर्द और मर्द सेक्स करने में इन्वॉल्व हो गए थे, इसलिए अल्लाह ने उस पूरी कौम को तबाह किया। अमेरिका ने 80s में या 90s में अनाउंस कर दिया सेम सेक्स मैरिज, पूरे यूरोप में इजाज़त है। मेरी फ्रेंड जो क्रिश्चियन थी उसने कहा कि जिस चीज़ को अल्लाह ने मना किया है उसको अमेरिका ने कैसे इजाज़त दी। उसके बाद अमेरिका के ऊपर एक बहुत बड़ा अजाब और पूरी दुनिया पर आया जिस बीमारी को एड्स कहा गया, और ये बीमारी इसी चीज़ से फैली गई। हम लोगों ने सबक नहीं सीखे अपनी इन चीज़ों से। अल्लाह हमें इशारे देता है, अल्लाह हमें समझाता है, अल्लाह हमें बताता है। जब से मैं पंजाब आई हूँ सन 2000 में, मैंने देखा है कि लाहौर में ट्रांसजेंडर हिजड़े बहुत ज्यादा है। एचएसएन कॉलेज के पढ़े हुए लड़के अपने को बहुत प्राउडली कहते हैं कि हम गे हैं। उन्होंने इंग्लिश का लफ्ज है, हम गे हैं, और वो ऐसे ऐसे करके बात करते हैं और उनको शर्म नहीं आती। वो इस चीज को छुपाते नहीं हैं, वो इस चीज को इनहेंस करते हैं। देखिए, कुछ तो ये अल्लाह की तरफ से है, ये अल्लाह की मर्जी है कि वो अल्लाह आपको मर्द बनाए, औरत बनाए, या आपको दरमियान का रखे। इसके बारे में जब मैंने थोड़ी तफ्तीश की इस्लाम के हिसाब से, तो मुझे पता लगा कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में एक शख्स था। मुझे ये याद नहीं है कि ये मक्का की बात है या मदीना की बात है, लेकिन मेरा ख्याल है ये मदीना की बात है। लोगों ने आके उनसे पूछा कि इसका हम क्या करें। उन्होंने कहा इसको शहर के बाहर जाके झोंपड़ी बना दो और इसको 3 वक्त का खाना दे दिया करो, मगर इसको शहर में आने ना दिया करो। इसका मतलब है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नापसंदीदगी का इजहार किया। अब हमारे लाहौर में हर दूसरा बंदा, तीसरा बंदा, मेरे घर के साथ 15 फ्लैट है, उसमें से 8 में ट्रांसजेंडर्स रहते हैं, हिजड़े रहते हैं। मैंने उनसे पूछा आप नौकरी क्यों नहीं करते। अब तो इनको हक भी मिल गया है, आईडी कार्ड भी मिल गया है। आईडी कार्ड पे उन्होंने एक जगह बना दी है कि अगर आपका ये मसला है तो आप लिख दें। ये चाहें तो हर तरह की नौकरी कर सकते हैं, लेकिन ये अब भी भीख मांगते हैं। हाय अल्लाह, अल्लाह तेनू देवे, अल्लाह तेनू पुत्र देवे। ओ मैनू दे दे पैसे, फुल लिपस्टिक, मेकअप, हेयर स्टाइल, मेक। क्यों? मैंने एक को रोक के पूछा क्यों, मैं आपको क्यों दूं।
اس نے کہا کیونکہ میں ہجڑا ہوں. تو میں نے کہا اس میں کیا مسئلہ ہے؟ اگر تم کسی دکان پہ کھڑے ہو کے تم مجھے کوئی چیز بیچو تو کیا میں تم سے نہیں خریدوں گی کہ تم ہجڑے ہو؟ کیا تم ریسٹورانٹ میں اگر ویٹر ہو تو کیا میں تم سے کھانا نہیں کھاؤں گی کہ تم ہجڑے ہو؟ کیا اگر تم سلائی کرتے ہو تو میں کپڑے نہیں سلواؤں گی کہ تم ہجڑے ہو؟ یہ انہوں نے ایک پیشہ بنا لیا ہے. جیسے ہمارے یہاں بیگرز مافیا ہے، ایسے ہی ہمارے یہاں ایک ہجڑا مافیا بن گیا ہے. یہ کہتے ہیں جی ہم ڈانس کرتے ہیں، ہم ناچ کرتے ہیں، ہم پروسٹیٹیوشن کرتے ہیں کیونکہ ہمیں اور کوئی کام کرنے کی اجازت نہیں ہے. میں معذرت چاہتی ہوں، میں اس سے اختلاف کرتی ہوں. میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں جن کے ہاتھ نہیں ہیں، وہ پیر کی مشین چلا کے سلائی کرتے ہیں. میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں جن کے پیر نہیں ہیں، وہ ہاتھ سے کام کرتے ہیں. کام کرنے والے کو روزی کمانے کے لیے نہ ہجڑا بننا پڑتا ہے، نہ اپنا کچھ کٹوانا پڑتا ہے، نہ کچھ ہٹانا پڑتا ہے. اگر آپ کی نیت حق کے حلال کمانے کی ہے تو اللہ نے آپ کے لیے 100,000 راستے کھولے ہوئے ہیں. میں تمام ٹرانسجینڈرز کے ساتھ ہمدردی کرتی ہوں. اگر وہ جینیون سچ میں ان کے ساتھ یہ مشکل ہے تو بھی کوئی بات نہیں. جو مرد ہیں یا عورتیں ہیں انہوں نے کون سے کارنامے انجام دے دیے بھائی؟ کیا کر لیا؟ کیا کر لیا؟ مرد نے بچہ پیدا کر لیا، اس نے مطلب سیکس کیا اور بچہ پیدا کیا. 9 مہینے عورت نے پیٹ میں بچہ رکھا، بچہ ہو گیا. کیا ہوا؟ تم یہی نہیں کر سکتے نا؟ باقی تو ہر کام کر سکتے ہو نا. کیا ہوا؟ واٹس اے بگ ڈیل؟ رونا کس بات کا ہے؟ ڈرامہ کس بات کا ہے؟ اپنے کو مجبور اور دکھانا کس بات کا ہے؟ میرے گھر کے سامنے ایک ٹرانسجینڈر رہتا ہے، ایک ہجڑا رہتا ہے جو لنگڑا ہے، اور اس کو میں نے دیکھا کل وہ اپنے گھر میں سارے میں جھاڑو لگا رہا تھا اور باہر بھی جھاڑو لگا رہا تھا. کام کرنا ہے تو ہاتھ پیر تو ہے نا سلامت. تو کس لیے آپ اس کو ایک ایسا ایک بنایا ہوا ہے لائک او مائی گاڈ. اور پھر آن دی ادر ہینڈ ہمارے معاشرے میں وہ ٹرانسجینڈرز ہیں، جیسے وہ مسز نوازش علی بنی تھی جو اتنی مشہور ہوئی. انہوں نے ساڑیاں پہنی، انہوں نے ٹی وی میں آئیں، مشہور ہوئیں، اور انہوں نے یہ کیا یہ کیا یہ کیا. واٹ؟ یہ تو ہر کوئی کر سکتا ہے. ابھی میں نے سنا ایک ڈرامہ چل رہا ہے جس میں نعمان اجاز نے ایک ہجڑے کا رول کیا ہے. میں معذرت چاہتی ہوں، میں نے اس کا ایک ایپیسوڈ دیکھا ہے. نعمان اجاز کو بالکل ایکٹنگ نہیں آتی ہے. کم سے کم اس کو چاہیے تھا، جو ایکٹر دنیا میں کوئی کام کرنا چاہتا ہے وہ پہلے اس کو اسٹڈی کرتا ہے. مجھے انڈیا کا ایک شو پسند ہے، میں بہت کم دیکھتی ہوں لیکن کبھی کبھی دیکھتی ہوں، کپل شرما شو. اس میں عامر خان آیا اور اس نے اپنا 3 ایڈیٹس کا ایکسپلین کیا کہ میں نے کیسے ایکٹ کیا اور میں نے کس سے ایکٹنگ سیکھی. تو کیا پاکستان میں ہجڑے نہیں تھے کہ نعمان اجاز نوٹ کرتا؟ اس کو جہاں ہاتھ کے اشارہ نہیں آیا، لہجہ نہیں آیا. دیر از اے ڈفرنس، دیر از اے ڈفرنس. ایک ٹیچر الگ طرح سے بولتی ہے، ایک ڈاکٹر نے جب آپ کو سمجھانا ہوتا ہے وہ الگ طرح سے بولتی ہے، ایک سائیکیٹرسٹ الگ طرح سے بولتا ہے، ایک پولیس والا الگ طرح سے بولتا ہے. ابے میں پولیس والا ہوں، اگر وہ کہے ہائے میں تو پولیس والا، آپ نے اسے ڈرنا ہے. سو یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ یہ ٹرانسجینڈر جو ہے نا یہ ایک مافیا بن گیا ہے. آپ نے ان کے ساتھ کوئی ہمدردی نہیں کرنی ہے، آپ نے ان کو سمجھانا ہے. ہم سب نے مل کے ان کو سمجھانا ہے اور ان کو ہم نے روزگار پہ لگانا ہے. بہت شکریہ، میرے ساتھ جڑے رہیے. تھم ٹیگ دیکھ دیجیے گا. یہ ہمارے معاشرے میں ایک اور بڑی لعنت پیدا ہو رہی ہے، ہمیں اسے جان چھڑانی ہے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.